अस्सलाम वालेकुम डी स्टूडेंट्स। आज की वीडियो हम डिस्कस करेंगे मूविंग बाय रॉबर्ट फ्रॉस्ट, वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट पोएम्स बाय रॉबर्ट फ्रॉस्ट। ही डील्स विद नेचर, द लाइफ ऑफ नेचर, द रिलेशनशिप ऑफ ह्यूमन बीइंग विद नेचर। हम इस पोएम की स्टैंजा टू स्टैंजा एक्सप्लेनेशन भी करेंगे और इसमें जो मेजर इंपॉर्टेंट पोएटिक डिवाइसेस हैं उनको भी हम डिस्कस करेंगे। जो भी स्टूडेंट क्लास 9th के हैं फेडरल बोर्ड के, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पोएम है, पेपर में आती है कि काफ़ी दफ़ा आई है पेपर में, इसके बारे में क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। एंड ऑल्सो फॉर द स्टेंजा पैराफ्रेज एंड स्टेंजा कॉम्प्रिहेंशन, दोनों तरह से ये आती है। हम इसकी स्टार्ट करते हैं एक्सप्लेनेशन। जो स्टेंजा वाइज एक्सप्लेनेशन हम उसको देखेंगे। फर्स्ट टू लाइन्स हैं, देयर वाज नेवर अ साउंड बिसाइड द वुड बट वन एंड दैट वाज माई लॉन्ग सेथ विस्परिंग टू द ग्राउंड। इन दिस स्टेंजा देयर वाज अ कंप्लीट साइलेंस नियर द वुड्स। जो पोइट है वो विजिट करता है एक जंगल को, वुड को, और वो कहता है कि उसके सराउंडिंग में कंप्लीट साइलेंस है। जंगल इज़ फेमस फॉर इट्स साइलेंस, इस तरह समंदर है वो भी फेमस है फॉर इट्स साइलेंस। द ओनली साउंड वॉज द जेंटल विस्परिंग नॉइज मेड बाय द पोइट सेथ वाइल कटिंग ग्रास। ये जो है एक इंस्ट्रूमेंट होता है, एक औजार होता है जिससे आप घास काटते हैं, जो इस्तेमाल किया जाता है फसलों को काटने के लिए भी, घास काटने के लिए भी। गांव देहातों में इट इज़ वन ऑफ द वेरी फेमस इंस्ट्रूमेंट्स जो आज भी लोगों के पास होता है। तो वो ऑब्वियसली जब आप काटते हैं उससे एक आवाज़ प्रोड्यूस होती है। तो पोइट कहते हैं कि जब मैं जंगल से गुजर रहा था तो साइलेंस थी सराउंडिंग में, बट एक ही साउंड थी एंड दैट वाज द साउंड ऑफ हिज इंस्ट्रूमेंट। द पोइट डिस्क्राइब्स अ पीसफुल रूरल सीन। रूरल एरियाज, रूरल का मतलब होता है गाँव देहात। गाँव देहातों में शोर शराबे नहीं होते, ये ट्रैफिक के शोर शराबे या बाकी जो डेली लाइफ के एक्सपीरियंसेस है जो हम शहरों में करते हैं वो आपको गांव देहातों में नहीं मिलते। तो कंपैरेटिवली एक पीसफुल सिनेरियो होता है गांव देहातों में। एवरीथिंग इज़ क्वाइट एक्सेप्ट द साउंड ऑफ द साइथ मूविंग थ्रू द ग्रास। ऑब्वियसली ग्रास में से गुजरता है जब वो इंस्ट्रूमेंट, तो उसकी आवाज़ आ रही है, उसके अलावा और कोई आवाज़ नहीं है। और पोइट ये कहता है कि द वर्ड विस्परिंग सजेस्ट द सॉफ्टनेस एंड कामनेस। पोइट ये कहता है कि दैट विस्पर्ड का मतलब होता है स्लो साउंड, लो साउंड, धीमी आवाज़ में बात करना, चिल्ला चिल्ला के ऊंची आवाज़ में बात नहीं कर रहा। यही वो साउंड होती है जो अगर आप घास के ऊपर चलते भी हों तो उसकी आवाज़ बहुत धीमी होती है। नेक्स्ट देखें, व्हाट वाज इट विस्पर्ड, I knew not well myself, perhaps it was something about the heat of the sun, something perhaps about the lack of sound, and that was why it whispered and did not speak. The poet says कि वो सोचता है, वो वंडर करता है कि व्हाट इज़ द विस्परिंग अबाउट। ये जो आवाज़ आ रही है उस इंस्ट्रूमेंट की और घास के टकराने से जो आवाज़ आ रही है, दैट इज़ लाइक विस्परिंग। तो वो किस बारे में है, वो किस बारे में बात कर रही है, ही इज़ नॉट श्योर, उसको ऑब्वियसली पता नहीं है, बट ही थिंक्स इट माइट बी अबाउट द हॉट सनशाइन और डीप साइलेंस अराउंड हिम। उसको ये लगता है कि ये हॉट सनशाइन के बारे में है। ये किस चीज़ के बारे में है, ये गर्मी के बारे में है क्योंकि धूप बहुत ज़्यादा तेज़ पड़ रही है। या ये भी हो सकता है कि जो अराउंड उसके सराउंडिंग में जो साइलेंस है उसके बारे में भी बात हो रही हो कि इतना सन्नाटा क्यों है भाई। बिकॉज ऑफ द क्वाइट एटमोसफेयर द साइट सीम्स टू विस्पर रेदर देन स्पीक लाउडली। ये एक नेचुरल फिनोमेना है कि अगर कहीं पर बिल्कुल खामोशी हो, जैसे आप लाइब्रेरी में इंटर होते हैं या आप मस्जिद में चले जाते हैं या आप किसी और ऐसी जगह पे जहाँ पर बहुत ज़्यादा शोर नहीं होता, तो आप बड़ी धीमी आवाज़ में बात करते हैं, आप अपने पास किसी को बिल्कुल बुला के बात करते हैं, शोर शराबा नहीं करते। कंपैरेटिवली जब आप बाज़ार में खड़े हैं, मार्केट में, तो वहाँ पर आप ऊंची आवाज़ में बात कर सकते हैं। सो दिस इज़ द फिनोमेना विद द पोइट। Here the poet imagines as if it were alive. This is personification. ये personification है जो इसने इंस्ट्रूमेंट को, साहित्य को कहा है कि वो विस्पर कर रहा है। वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट पोएटिक डिवाइसेस, इसको आपने नोट कर लेना है। नेक्स्ट देखें, इट वाज नो ड्रीम ऑफ द गिफ्ट ऑफ आइडल आर्स और इजी गोल्ड एट द हैंड ऑफ फे और एल्फ, एनीथिंग मोर देन द ट्रूथ वुड हैव सीम्ड टू वीक। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेंजा है, ये बहुत दफ़ा पूछा जाता है। देखें, The whisper of the South was not about dreams, laziness or magical rewards like gold given by fairies and elves. ठीक है, आइडल आर्स का मतलब होता है फ्री टाइम आपका जो होता है। तो पोइट कहता है कि दिस इज़ नॉट समथिंग अबाउट कि अकेले बैठ के इंसान बस ख्वाब देख रहा हो, लेजीनेस हो, खिचड़ियाँ पका रहा हो दिमाग में, या उनको कोई गिफ्ट मिला हो फेरी से या एल्फ से, परियों से आपको कोई गिफ्ट आके मिल रहे हैं। नो सच फैंटेसीज आर वीकर देन द ट्रूथ ऑफ रियल वर्क। कि ये जो फैंटेसीज हैं कि आप बैठ के सोचते रहते हैं यहाँ काश ऐसे हो जाए कि हमें ये मिल जाए, काश ऐसे हो जाए कि हमें कहीं से बहुत सारा सोना मिल जाए, काश ऐसे हो जाए कि हमें पैसों से भरी हुई कोई बोरी मिल जाए। नो, ये नहीं होता। ये चीज़ें
یہ فینٹیسیز ہیں اور یہ ریئل ورک میں، ریئل ورلڈ میں جب آپ دنیا میں آتے ہیں اور کام کرتے ہیں تو یہ اس سے بہت زیادہ ویک ہے، بہت زیادہ ڈفرینٹ ہے. دنیا میں کام کرنا از اے ڈفرینٹ ایکسپیرینس اور ان چیزوں کو دیکھنا از اے ویری ڈفرینٹ ایکسپیرینس. سو the poet rejects the dreams of easy success or magic. He believes real value lies in honest effort, not in imagination or short cut. تو وہ پوئٹ کو بھی پتہ ہے کہ جو شارٹ کٹ ہے، جو آپ کی امیجنیشن ہے، یا جو آپ کی جو ایزی سکسیس ہوتی ہے، جو میجک ٹائپ چیزیں ہوتی ہیں کہ آپ راتوں رات امیر ہو جائیں، یہ چیزیں شارٹ ٹرمڈ ہوتی ہیں، یہ چیزیں شارٹ لیوڈ ہوتی ہیں، ایزی کم ایزی گو والا فنامنا ہوتا ہے. These things do not prevail for a very long period of time. So اس لیے you have to work hard for anything, you have to be honest for anything, you have to put efforts. اس کے بعد جو آپ کی سکسیس ہوگی that will be long term, that will be forever. اچھا, to the earnest love that laid the swale in the rose, not without feeble pointed spikes of flowers, pale oarsiches, and scared a bright green snake. The poet works sincerely and carefully, cutting the grass in neat rows. Poet جو ہے وہ گھاس کاٹ رہا ہے اپنے انسٹرومنٹ سے اور بالکل صفائی سے، نیٹلی، صاف ستھرائی سے کٹنگ کرتے ہوئے. While doing so, he also cuts small orchid flowers and frightens a bright green snake hiding in the grass. اور poet جو ہے اسی پروسیس میں اس کے ہاتھ سے ایک فلاور جو ہے وہ بھی کٹ جاتا ہے، اور گھاس میں موجود ایک گرین سنیک ہے جو پوئٹ سے، جس کو پوئٹ ڈرا دیتا ہے، جو کہ چھپا ہوا تھا. بٹ obviously جب وہ انسٹرومنٹ چلا تو اس سے وہ سنیک بھی کیا ہوا، ڈر گیا. This part shows the poet's dedication to his work. It also describes nature in the field, including flowers and a snake distributed by moving. ٹھیک ہے کہ نیچر میں کس طرح آپ کو ساری چیزیں مل سکتی ہیں. جو لائف ان نیچر ہے، جو اس فیلڈ میں جو لائف ہے وہ ایک ڈفرینٹ طرح کی چیز ہوتی ہے. وہاں پہ ایک کوالٹی ہے، وہاں پر آپ دیکھیں کہ ایک کو ایگزسٹنس ہے کہ ایک ہی جگہ پہ آپ کو گھاس بھی مل رہی ہے، اسی جگہ پہ فلاور بھی مل رہی ہے، اور فلاور کے ساتھ آپ کو سنیک بھی مل رہا ہے. تو دس از ہاؤ نیچر ورکس. اچھا, نیکسٹ ہیں لاسٹ ٹو لائنس کہ the fact is the sweetest dream that labor knows my long sighed whisper and left the hay to make. The poet realizes that the truth and honest work are the sweetest dreams of a worker. ٹھیک ہے. As he continues moving, the scythe keeps whispering and leaves cut grass that will later become hay. ٹھیک ہے. ہے کہتے ہیں گھاس پھوس کو. جب آپ فصل کاٹ لیتے ہیں تو اس سے جو کچرا بچ جاتا ہے، جو بعد میں آپ آگ جلانے کے لیے یا جانوروں کو کھلانے کے لیے استعمال کرتے ہیں، اس کو ہم کہتے ہیں. ٹھیک ہے. دا پوئٹ سیز کہ پوئٹ کا ہر لیبر کا ایک ڈریم ہوتا ہے، اس کے مائنڈ میں ایک خواب ہوتا ہے ہمیشہ. وہ جو خواب ہے، وہ جو ڈریم ہے، وہ کیا ہے؟ وہ آنیسٹی ہے، وہ ہارڈ ورک ہے. تو پوئٹ ریئلائز کرتا ہے کہ جس طرح ہر ورکر یہ ڈریم کرتا ہے کہ اس کو کام ملے، اس کو ورک ملے، اور وہ آنیسٹی سے ہارڈ ورک کے ساتھ کام کرے، یہی ڈریم یہاں پر پوئٹ کا بھی ہے. سو دس از آل اباؤٹ دا پوئم. ہم اس کی پوئٹک ڈیوائسز دیکھتے ہیں. اب یہ آپ نے یاد رکھنی ایک چیز، اسٹوڈنٹس نے جو 9th کلاس کے ہیں یا 10th کے، پیپر میں پوئٹک ڈیوائسز لکھنے کا جو صحیح طریقہ ہے وہ میں نے یہاں پر آپ کے سامنے مینشن کیا ہوا ہے. بہت سارے اسٹوڈنٹس کیا کرتے ہیں، جب ان سے کویسچن پوچھا جاتا ہے کہ واٹ آر دا پوئٹک ڈیوائسز یا پک مینشن دا پوئٹک ڈیوائسز ان دا اسٹینزا، تو وہ صرف پوئٹک ڈیوائسز کے نام لکھ کر آ جاتے ہیں کہ جی سملی ہے، پرسونیفیکیشن، امیجری ہے. کہاں ہے، کون سی لائن میں ہے، کون سے ورڈز میں ہے، کون سے فریز میں ہے، یہ وہ نہیں لکھتے. تو آپ نے وہ لکھنا ہوتا ہے ساتھ. فار ایگزامپل میں یہ بھی تو کہہ سکتا تھا کہ اس پوئم میں پرسونیفیکیشن اور امیجری ہے، مجھے ضرورت نہیں تھی اس کی لکھنے کی. تو آپ نے کیا کرنا ہے، پہلے لکھنا ہے کہ ہاں دس از دا پوئٹک ڈیوائس پرسونیفیکیشن کہاں پر یوز ہوئی ہے. مائی لانگ سیتھ وسپرنگ ٹو دا گراؤنڈ، یہ لائن آپ مینشن کریں گے لازمی، تب آپ کا کریکٹ کنسیڈر کیا جائے گا. پرسونیفیکیشن ہوتا کیا ہے؟ اٹ از the attribution of human qualities to any non-living things. جب آپ انسانوں کی کوالٹی جیسے وسپر کرنا، بولنا، کھانا پینا، فیلنگز، ایموشنز، ٹھیک ہے، رننگ، جمپنگ، فزیکل ایکٹیویٹیز، یہ ساری جب آپ کسی بھی نان لیونگ چیز کو دیتے ہیں تو اس کو ہم پرسونیفیکیشن کہتے ہیں. نیکسٹ از امیجری. کہاں پر ہے؟ فیبر پوائنٹڈ اسپائکس آف فلاورس. ٹھیک ہے، یہ آپ کے ہاں امیجری ہے. اور اب برائٹ گرین اسنیک، گرین از دا امیجری. ٹھیک ہے. پھر آپ کے پاس سمبلزم ہے. سمبلزم ہوتا ہے کہ when we use something to refer یا to point out towards a more bigger meaning. ٹھیک ہے، جب آپ ایک چھوٹی چیز کا استعمال کرتے ہیں کسی دوسری چیز کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے، ایک بہت بڑا میننگ شو کرنے کے لیے، تو اس کو سمبلزم کہتے ہیں. فار ایگزامپل جو سائت ہے وہ سمبلائز کرتا ہے ہارڈ ورک کو اور لیبر کو، مزدوروں کی، کسانوں کی محنت کو، ان کی ہارڈ ورک کو سمبلائز کرتی ہے یہ چیز. ٹھیک ہے.
Alliteration ہوتا ہے repetition of same sounds یا consonant sounds at the beginning of words, sound besides. ٹھیک ہے، یہ آپ کے یہاں سامنے لکھی ہوئی ہے. پھر میٹافر ہے اور انجبمنٹ ہے. میٹافر آپ سب کو پتہ ہی ہے کہ کیا ہوتا ہے. جب آپ دو چیزوں کو کمپیئر کرتے ہیں اس کو ہم میٹافر کہتے ہیں. اور دوسرا ہوتا ہے انجبمنٹ. انجبمنٹ کس چیز کو بولتے ہیں؟ جب کوئی آئیڈیا یا کوئی بات ایک لائن سے زیادہ ٹریول کرتی ہے تو اس کو انجبمنٹ کہتے ہیں. جیسے آپ کے پاس ہوتی ہے نا ایسے یا جو نثر ہوتی ہے، جو پروز ہوتی ہے، تو اس میں آپ کو شعر کی طرح ہی ایک مصرع نہیں لکھنا پڑتا. آپ کی ایک بات کئی پیراگراف تک چلتی رہتی ہے. لیکن پوئٹری میں یہ ہے کہ ایک آئیڈیا موسٹلی ایک لائن میں کمپلیٹ ہو جاتا ہے. بٹ جب نہیں ہوتا، ملٹیپل لائنز میں جاتا ہے، تو اس کو ہم لوگ انجبمنٹ کہتے ہیں. تو یہاں پر ہمارے سامنے انجبمنٹ لکھی ہوئی ہے. 3 لائنز تک آپ کے پاس 2 لائنز تک ایک ہی آئیڈیا فلوٹ کر رہا ہے. سو دس از آل اباؤٹ دا پوئم Moving by Robert Frost. If there is any kind of confusion or question, you can ask that in the comments. اور انشاءاللہ ہماری یہ سیریز چلے گی. آپ کے ایگزامس کو ہم انشاءاللہ کمپلیٹلی کور کریں گے، گرامیٹیکلی بھی اور لٹریچر کے حوالے سے بھی. نیکسٹ ویڈیو ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.